बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। इस्लामिक विजडम डेप्थ के देखने और सुनने वालों को सलाम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के हवाले से ये सीरीज़ चल रही है। आज इस हवाले से एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। हमारा आज का मौजू है हज़रत हवा की तख्लीक और इब्लीस का हसद। तो आइए चलकर इस्लाम के इस अहम मौजू के अहम पहलुओं पर गौर करते हैं। ख़वातीन व हज़रात, हवा अरबी का लफ्ज़ है जो लफ्ज़ ही से निकला है, जिसके मानी है ज़िंदा। क्योंकि हज़रत हवा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाएं पसली यानी ज़िंदा चीज़ से तख्लीक किया गया, इसलिए उनका नाम हवा रखा गया। एक दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सोए हुए थे। जागने पर पहलू में एक औरत को पाया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो? जवाब मिला औरत। फिर पूछा गया कि तुम्हें क्यों पैदा किया गया? अम्मा हवा ने जवाब दिया ताकि आप मुझसे सुकून पा सकें। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि हज़रत हवा को तख्लीक क्यों किया गया। अब दोस्तों, इस पस मंज़र को भी समझते हैं। मौरख़ीन लिखते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने पैदा फरमाया और जन्नत में ठिकाना दिया तो एक रोज़ रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जलवे हुस्न की झलक अता की। इस एक झलक के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मालिके दो जहां के इस जलवे के लिए बेताब रहने लगे। जन्नत में रहकर भी इनका सुकून इनसे छिन गया। उन्हें जन्नत की रंगीनियों में कोई दिलचस्पी ना रही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ये हाल देखकर फरिश्तों से इरशाद फरमाया कि मेरा आदम तो मेरी जन्नत में रहकर भी बेकरार रहता है, क्यों ना इसी में से इसका एक मुअन्नस पैदा करें जिसके साथ इसकी तबीयत लग जाए और इसी मुअन्नस की वजह से इसकी बेकरारी ख़त्म हो जाए। तो अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की आशिकाना बेकरारी को ख़त्म करने के लिए हज़रत हवा को तख्लीक फरमाया। मौजूद नाज़रीन ग्रामी, उलमा लिखते हैं कि कुतब में दर्ज है कि जिस बेकरारी को ख़त्म करने के लिए हज़रत हवा अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ना मिल सकी। इस कैफियत में इब्लीस यानी शैतान मरदूद जान गया। इसने समझा ये जन्नत मकाम कुर्ब है। इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की इश्क व मोहब्बत की इस आग को मुसलसल भड़काया। अम्मा हवा की पैदाइश के बारे में कुरान मजीद की सूरह निसा की अव्वलीन आयत में लफ्ज़ नफ्स इस्तेमाल किया गया, जिसके मानी जानदार रूह या पसली की हड्डी के लिए गए हैं। सही बुखारी की एक हदीस में, जिसके रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, के मुताबिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें नसीहत करता हूँ कि औरतों का ख्याल रखो, क्योंकि उन्हें बनाया गया है हड्डी और पसली के सबसे खमदार हिस्से से, जो कि ऊपर का हिस्सा है। अगर तुम इसे सीधा करने की कोशिश करोगे तो ये टूट जाएगी, और अगर इसे छोड़ोगे तो ये बादस्तूर खमदार रहेगी। इसी वजह से मैं तुम्हें ताकीद करता हूँ कि औरतों का ख्याल रखना। इस हदीस मुबारका से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि अम्मा हव्वा को आदम अलैहिस्सलाम की पसली से बनाया गया। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने लिखा है, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और हज़रत हव्वा की भी विलादत हो गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अम्मा हव्वा का कुर्ब चाहा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रोका और इरशाद फरमाया कि रुक जाओ, तुम्हारा निकाह कराते हैं। निकाह के बाद तुम मेहर अदा करना, तब हव्वा तुम्हारे लिए हलाल होगी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा, परवरदिगार, निकाह और हिजाब कबूल तो ठीक है, लेकिन मेहर क्या दूँ? इस हवाले से शेख अब्दुल हक मुहद्दिस तेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने दारजुल नबूवत में बयान किया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि मेरा मेहर क्या होगा? तो बारी ताला ने फरिश्तों के ज़रिए फरमाया कि ए आदम, तू और हव्वा दोनों मिलकर मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 20 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा दोनों ने 3 मरतबा या 20 मरतबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ा तो हज़रत हव्वा हलाल हो गई। इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर हज़रत हव्वा हलाल हो गई, मगर साथ ही साथ अल्लाह ताला को हज़रत आदम और हव्वा का इम्तिहान और आजमाइश भी मकसूद था। इम्तिहान और आजमाइश के लिए एक ख़ास दरख्त के करीब जाने से रोक दिया गया। इस हवाले से कुरान मजीद की सूरत अल-अहराफ में इस बात का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, और हमने आदम से कहा, तुम और तुम्हारी बीवी बहिश्त में रहो और जहाँ से चाहो जाम नोश करो, मगर उस दरख्त के पास ना जाना वरना गुनहगार हो जाओगे।
اس طرح سورہ بقرہ میں خدائے بزرگ و برتر نے فرمایا، اور ہم نے کہا اے آدم تم اور تمہاری بیوی بہشت میں رہو اور جہاں سے چاہو یہ رخ کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ معزز خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو ابلیس کی دشمنی پر خبردار کیا اور اس کے برے انجام سے بھی ڈرایا، جیسا کہ سورہ کاف میں ارشاد فرمایا، اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا، وہ جنات میں سے تھا تو اپنے پروردگار کے حکم سے باہر ہو گیا۔ کیا تم اس کو اور اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو؟ یعنی وہ جان بوجھ کر اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے نکل گیا، اس نے تکبر کیا اور اللہ کے حکم کی تکمیل سے انکار کیا۔ یہ شیطان کی ناپاک فطرت تھی جس نے اسے دھوکہ دیا، کیونکہ وہ آگ سے پیدا کیا گیا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں، جن آگ کے شعلے سے پیدا کیے گئے ہیں، اور آدم اس چیز یعنی مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں جو تمہیں بتا دی گئی ہے۔ ایک موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان انسان کے ہر راستے پر گمراہ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے۔ ابلیس اللہ کے مقرب فرشتوں کا مانیٹر تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ابلیس کے تکبر، حسد اور نافرمانی کی وجہ سے اس کا یہ مرتبہ سلب کر کے اسے ذلت و لعنت کے ساتھ زمین پر پھینک دیا۔ اب اس شیطان مردود نے سب واقعے کا ذمہ دار حضرت آدم علیہ السلام کو ٹھہرایا اور حضرت آدم علیہ السلام سے کھلم کھلا عملی دشمنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں جنت سے نکلوا دیا، نہایت مکر سے انہیں گمراہ کیا اور اپنے رب کی نافرمانی پر آمادہ کیا، جس کی پاداش میں حضرت آدم علیہ السلام کو جنت اور اس کی نعمتوں سے محروم اور دکھوں کی جگہ یعنی زمین پر آباد ہونا پڑا۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، شیطان نے انہیں اس سے بہکا دیا یعنی جنت سے، پھر انہیں اس سے نکال دیا جس میں وہ تھے۔ سورہ الاعراف میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس نے انہیں قسمیں کھا کر کہا، میں یقیناً تمہارا خیر خواہ ہوں۔ اس طرح سورہ طٰہٰ میں کچھ یوں فرمایا، تم دونوں یہاں سے اکٹھے نیچے اتر جاؤ، تم میں سے بعض کے دشمن ہوں گے۔ یہاں دونوں سے مراد حضرت آدم علیہ السلام اور ابلیس ہے۔ علماء اور مشائخ لکھتے ہیں کہ حوا اور آدم علیہ السلام کے تابع ہو کر اور سانپ شیطان کے تابع ہوا۔ ابلیس اور حضرت آدم علیہ السلام کو زمین کے کن حصوں پر اتار دیا گیا، اس کی تصدیق حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ایک قول سے ہوتی ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو ہند میں اتارا گیا، جبکہ حوا علیہ السلام کو جدہ میں اور ابلیس کو بصرہ سے چند میل دور رستے بیان نامی جگہ اتارا گیا۔ اس کے علاوہ شیطان کے تابع سانپ کو اصفہان میں اتارا گیا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر اتارا تو آپ کو ہر چیز بنانا سکھایا اور جنت کے کچھ پھل عطا فرمائے۔ موجودہ زمین پر پائے جانے والے پھل جنت کے پھلوں میں سے ہی ہیں، تاہم فرق یہ ہے کہ ان میں تبدیلی آتی ہے یعنی خراب ہو جاتے ہیں، مگر جنت کا پھل ہمیشہ تر و تازہ اور ذائقے دار رہتا ہے اور جنتی پھلوں میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ ناظرین گرام، حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر اترنے کے بعد سب سے پہلے جو کھانا کھایا وہ گندم تھی۔ اس کو زمین میں بویا، وہ اگی، وقت پر کاٹا، اسے دانے الگ کیے، پھر انہیں پیسا، گوندھا، پھر اس آٹے کی روٹی پکائی۔ اس طرح انہیں بہت مشقت اور محنت کے بعد کھانا ملا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوئے اور معافی کے طلبگار ہوئے۔ سورہ بقرہ میں اس کی وضاحت کچھ یوں ہے کہ پھر آدم نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمات سیکھے۔ ان الفاظ میں اپنی غلطی کا اعتراف ہے، اللہ کی توجہ درکار ہے، اس کے سامنے عجز و نیاز اور تذلیل کا اظہار ہے، اور اس مشکل گھڑی میں اللہ کی طرف محتاجی کا اقرار ہے۔ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے جس شخص کو یہ راز سمجھ میں آ گیا، اس کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی۔ امید ہے کہ آج کی یہ انفارمیٹو ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے اور اسلامک ویڈیو تسلسل سے دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبانا ہرگز مت بھولیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ہم سب کا اللہ نگہبان۔